वेलकम जी दिस नेक्स्ट लेसन ऑन स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज मैनेजमेंट. एक फंडामेंटल आर्गुमेंट जो कि हम शुरू से लेकर चल रहे हैं रिगार्डिंग स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस वो ये है कि it's pretty much different than managing a large enterprise as far as SMEs are concerned. SMEs को मैनेज करना, SMEs की जो operations हैं वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होती हैं लार्ज स्केल एंटरप्राइजेस से या MNC से या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से. उसके बहुत सारे फैक्टर्स और रीजंस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि ऐसा क्यों होता है. बट प्राइम फैक्टर जाहिर बात है दोनों सेक्टर्स में जो रिसोर्सेज का गैप है या दोनों सेक्टर्स का जो लेजिस्लेटिव अथॉरिटीज या लेजिस्लेटिव जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको इन्फ्लुएंस करने का जो कैपेसिटी है वो बहुत डिफरेंट है. दैट्स वाई जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस होते हैं वो ऑफन चैलेंज्ड होते हैं लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क को लेकर भी. बहुत सारे केसेस में बहुत सारे जो रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशंस होते हैं सरकारी वो उन्हें चैलेंज करते हैं. तो ऐसे में एक SME को सेटअप करना नंबर 1 और नंबर 2 फिर उसे डेवलप करना या उसे सस्टेन करना जो है वो इट्स क्वाइट चैलेंजिंग. ये ध्यान में रखते हुए कि जब तक एक इनेबलिंग एंटरप्रेन्योरियल इकोसिस्टम नहीं राइज किया जाएगा या उसकी तरफ मूव नहीं किया जाएगा किसी भी इकोनॉमी में, तो ये एक्सपेक्ट करना कि जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज सेक्टर है जो बुनियादी तौर पे छोटे पैमाने पर बड़ी तादाद में एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज पैदा करने की सलाहियत रखता है उसकी ये सलाहियत जो है वो बुरविकार लाभ पाई जा सकेगी. सो इस पर्टिकुलर लेसन में बुनियादी तौर पे हम उन तमाम इश्यूज को सामने रखेंगे जो इश्यूज पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में चैलेंज पोज करते हैं या चैलेंज करते हैं SMEs की मैनेजमेंट को और डिफ़िकल्टीज का बायस बनते हैं SME स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज सेक्टर की जो ऑपरेशंस हैं उसको. और समहाउ थोड़ा सा टच दिया जाएगा इसमें रिकमेंडेशन ओरिएंटेड कि क्या क्या ऐसे एरियाज हैं जिसमें किस किस नौयत की फैसिलिटेशन या इंटरवेंशन जो है वो दरकार है. एक बार फिर अगर मैं सम अप करूं अपने ऑब्जेक्टिव को एज फार एज दिस पर्टिकुलर लेसन इज कंसर्न, तो वो सरफेस करना है, सामने लाना है उन इश्यूज को जो इनकी वजह से जो है जो मैनेजमेंट और ऑपरेशंस हैं स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में वो डिफ़िकल्ट हैं, वो चैलेंजिंग हैं और वो जाहिर बात है इस तमाम जो सेक्टर है इसको डिफरेंट बनाते हैं दूसरे जो लार्ज स्केल इंडस्ट्रियल सेक्टर्स हैं उससे. तो यहाँ पर मौजू में मैं लाऊंगा बैकग्राउंड में उस प्लानिंग कमीशन के स्ट्रैटेजी पेपर को जो हमारे सामने कुछ प्रायोरिटी पिलर्स या प्रायोरिटी जो इश्यूज हैं जो SMEs फेस करते हैं वो हमारे सामने रखता है और विद द हेल्प ऑफ अदर एस्पेक्ट इस पर्टिकुलर पेपर के या स्ट्रैटेजी पेपर के बताए हुए एलिमेंट्स को हम डिस्कशन में लाएंगे और इन इश्यूज को डिस्कस करेंगे. सो नंबर 1 जो इशू है जो कि चैलेंजिंग बनाता है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस को मैनेज या उनके ऑपरेशंस को कंडक्ट करने के लिए, वो जो ओवरऑल लेजिस्लेटिव एनवायरनमेंट है कंट्री का वो है. जो पहला इशू अगेन that is a very fundamental that is of very fundamental importance when it comes to managing SMEs in case of Pakistan, that is the overall legal environment that prevails in our country. जितने भी रूल्स रेगुलेशंस पॉलिसीज बनाए जाते हैं गो के उनमें से बहुत सारे जो हैं वो SMEs के लिए बनाए जाते हैं या उनकी फैसिलिटेशन के लिए बनाए जाते हैं. यहाँ पर शायद वो ज़माना चला गया है जब हम ये बात करते थे कि SMEs के लिए कोई रूल रेगुलेशन और पॉलिसीज नहीं बनते. वी आर इन एन एरा दैट रियलाइजेशन हैज ऑलरेडी बीन मेड जिसके फैक्टर्स हम प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं कि यस SME इज द वे फॉरवर्ड इसकी जो डेवलपमेंट है. बट डेफिनेटली जो कोहेरेंस है वो लैक करती है, जो अलाइनमेंट है इंस्टीट्यूशनल वो डेफिनेटली लैक करती है. लेकिन दैट कम्स लेटर. द प्राइमरी थिंग इज दिस कि मिसिंग है इम्पैक्ट असेसमेंट
سسٹم ہمارے پالیسی میکنگ انسٹیٹیوشنز کے اینڈ پہ، جس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے لیجسلیٹو ادارے ہیں یا پالیسی ساز ادارے ہیں، وہ جو پالیسیز بناتے ہیں تو ایک خاطر خواہ کمپریہنسو ایسا میکینزم موجود نہیں ہے جس کے نتیجے میں آپ اسیس کر پاتے ہیں ایڈوانس میں، اور پھر ظاہری بات ہے سسٹم لانچ پالیسی لانچ کرنے کے بعد بھی آپ اسیس کر پائیں کہ آیا کسی ایک انیشیٹو کا اس چھوٹے و درمیانے درجے کے انٹرپرائز سیکٹر پر کیا اثر پڑے گا اور پڑا ہے. سنس اس نوعیت کا کوئی ان ڈیپتھ سسٹمیٹک اسٹڈینگ میکانزم کمپریہنسو موجود نہیں ہے، اسی لیے بہت سارے کیسز میں بہت سارے انیشیٹیوز جو ہیں وہ ڈیزائرڈ ریزلٹس کو اچیو نہیں کر پاتے، یا ڈیزائرڈ جو نتیجے ہیں ان کو حاصل نہیں کر پاتے، اور بہت سارے ایسے انیشیٹیوز جو پرہیپس اپنے امپیکٹ میں بہت زیادہ افیکٹو بھی رہے ہوں، ان کے امپیکٹ کا جو رائٹ فیڈ ہے وہ بھی آپ کو اس پرٹیکولر سیکٹر سے نوٹس کرنے میں بہت زیادہ ڈیفیکلٹی فیس کرنی پڑتی ہے. تو بنیادی طور پہ ضرورت ہے نمبر ون as far as legislative environment that supports the small and medium enterprise sector, اس کی اگر بات کریں تو نمبر ون اس کے لیے ایک ایسا ایک میکانزم، ایک ایسا ایک سسٹم ہونا چاہیے جو کہ فارملی ان پلیس ہی صرف اس لیے ہو کہ اس امپیکٹ کو، جیسے کہ زلزلے کے امپیکٹ کو اسٹڈی کرنے کے لیے بہت سارے سائنٹیفک اور سوشل جو ہیں وہ ہمارے پاس میکانزمز موجود ہیں. اینڈ اسی طرح وہ کہ انالوجی تھوڑی کافی اتنی میں بھی افیکٹو نہ ہو، لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کسی بھی پالیسی کی جو امپیکٹ ہے پرائر ٹو دا امپلیمنٹیشن اینڈ پوسٹ امپلیمنٹیشن، اس کو باقاعدہ سائنٹیفکلی تھورلی کمپریہنسولی اسٹڈی کرنے کا ایک ساؤنڈ میکانزم موجود یا کریٹ کرنا چاہیے یا موجود ہونا چاہیے. نمبر ٹو جو ایز فار ایز دس پرٹیکولر لیجسلیٹو انوائرمنٹ کو بہتر کیا جا سکتا ہے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز سیکٹر کے لیے، وہ یہ ہے کہ ایک یونیفارم پالیسی ایوالو ہو ود دی انپٹ آف اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز سیکٹر. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایک یونیفارم پالیسی جو کہ کمپریہنسو ہو، جو کہ انکمپس کرے ان تمام ریکوائرمنٹس کو ود دی انپٹ آف ایکٹیو انپٹ آف دی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز. چیمبرز کو، نمائندہ اداروں کو تمام کے تمام اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز جو ہمارے سب سیکٹرز ہیں ان کو انوالو کر کے ایک جامع پالیسی کریٹ کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس میں یونیفارمٹی ہو اکراس دا ڈفرنٹ ریجنز جو کہ ہمارے ملک میں موجود ہیں. سو یہ وہ پہلا فنڈامنٹل ایشو ہے جو کہ ظاہری بات ہے ایس ایم ای مینجمنٹ جو ہے اس کو پاکستان کے کانٹیکس میں چیلنجنگ بناتا ہے. اور اس ایشو کو ڈسکس کرتے ہوئے ہم نے ڈیفینیٹلی کچھ ایریاز بھی آئیڈینٹیفائی کیے جو کہ ایڈریس ہونے چاہیے، اور اس پرٹیکولر بحث کو ہم نے ظاہری بات ہے اس اسٹریٹجی پیپر کے تحت کیا جو کہ پلاننگ کمیشن نے جاری کیا. نمبر ٹو جو ایشو ہے جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے، ایک پلر کی حیثیت رکھتا ہے ایس ایم ای ڈیولپمنٹ کے لیے، اور اس کو ایڈریس کرنا اس لیے ضروری ہے بیکاز یہ ایس ایم ایز کی مینجمنٹ کو بہت زیادہ امپیکٹ کرتا ہے، اور وہ ہے انسٹیٹیوشنل سپورٹ. جو ادارہ جاتی سپورٹ ہے، دیکھیں پالیسی کے بعد جو پالیسی امپلیمنٹیشن ہے وہ اداروں نے کرنی ہوتی ہے. وہ بہت سارے ادارے لیبر انفورسمنٹ کے حوالے سے ہو سکتے ہیں، ایکسپورٹ پروموشن کے حوالے سے ہو سکتے ہیں، ٹیکسیشن کے حوالے سے ہو سکتے ہیں، جن سے ظاہری بات ہے ایس ایم ایز نے انکاؤنٹر کرنا ہے. وہ اٹ سیلف بہت سارے ایسے گورنمنٹ کے ادارے ہو سکتے ہیں جو پروکیورمنٹ کرتے ہیں یا خریداری کرتے ہیں فرام دی پرائیویٹ سیکٹر، اور ان میں سے بہت سارے کیسز میں انہیں خریداری کرنی پڑتی ہے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز سیکٹر سے. اس حوالے سے بہت ساری گفتگو کی گنجائش ہے. کیونکہ اگر کسی بھی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز سیکٹر کو جس کا پاکٹ اتنا ڈیپ نہیں ہے، اگر آپ نے سسٹین کروانا ہے، انشور کرنا ہے کہ وہ ڈائی آؤٹ نہ کرے، انفیکٹ اس کے کانورسلی وہ گرو کرے، ایکسپینڈ کرے، وہ ٹرانسفارم کرے اسمال سے میڈیم میں اور میڈیم سے لارج اسکیل انٹرپرائز میں، تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ جو ادارے موجود ہیں اس پرٹیکولر سیکٹر سے ڈیل کرنے کے لیے، اس کو سپورٹ کرنے کے لیے یا ان کو سرو کرنے کے لیے، ان اداروں میں جو پریکٹسز ہیں وہ
فیوریبل ہوں ٹوورڈز دیز انسٹیٹیوشنز. سو نمبر ون جو پرائمری چیز ہے جو کہ نہیں ہے اور ہونی چاہیے وہ ون ونڈو آپریشن کی موجودگی ہے. بہت اسٹرانگلی ریکمینڈ کیا جاتا ہے بہت سارے مشاہدوں میں کہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز سیکٹر کی جو پروگریس ہے اس کے لیے فنڈامنٹل حیثیت رکھتی ہے بات کہ ون ونڈو آپریشن کریٹ کیا جائے بہت سارے حوالوں سے ضلعی لیول تک ہر ضلع میں پاکستان میں. By one window operations, of course, as the name suggests, and it's a very common terminology, and I hope you would have understand it already, کہ بہت ساری ایسی ظاہری بات ہے ایس ایم ایز کو سیٹ اپ کرتے ہوئے اور آپریٹ کرتے ہوئے آپ کو نیسیسری ڈاکیومنٹیشن چاہیے ہوتی ہے, آپ کو این ایس سیز چاہیے ہوتے ہیں, آپ کو سرٹیفکیشنس چاہیے ہوتی ہیں, آپ کو پرمیشنس چاہیے ہوتی ہیں, بہت ساری آپ نے سرکاری اداروں سے انسٹالیشنس کروانی ہوتی ہیں, وہ یوٹیلیٹیز کے حوالے سے ہوں, وہ سو ایسی تمام ڈسٹرکٹ لیول پر جو ریکوائرمنٹ ایک ایس ایم ای کو لیگلی پوری کرنی ہے ڈاکیومنٹری ریکوائرمنٹ مختلف اداروں سے, بجائے اس کے کہ ایس ایم ایز بلڈنگ ٹو بلڈنگ جو انٹرپرینورس ہیں وہ بلڈنگ ٹو بلڈنگ موو کر رہے ہوں فار ویریس کائنڈ آف ایپلیکیشنز, اور ان کی ایپلیکیشنز جو ہیں وہ پھر اگین آگے ڈپارٹمنٹ ٹو ڈپارٹمنٹ موو کر رہی ہوں, اور اس کے پیچھے پیچھے پھرتے ہوئے آپ نے ایز آف ڈوئنگ بزنس انشور کرنے کے لیے جو فنڈامنٹل چیز پرووائڈ کرنی ہے یا ہونی چاہیے, جو کہ نہیں ہے آف کورس بڑی حد تک, اور بہت سارے کیسز میں یہی سارا کچھ سیٹ اپ کے وقت چل رہا ہوتا ہے, اور اسی لیے بہت سارے لوگ بیک آؤٹ کر جاتے ہیں انٹرپرائزز سے, بیکاز دے بلیو دیٹ کہ انٹرپرائز کو سیٹ اپ کرنا, اس کی جو این او سی سرٹیفکیشنز اور جو مختلف ڈسٹرکٹ لیول کی جو ٹاؤن ریکوائرمنٹس ہیں وہ پورے کرنے کے لیے بھی آپ کو اتنے زیادہ پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اور کاسٹ انکر کرنی پڑتی ہے, جو بہت سارے کیسز میں جو ایجوکیشنل سفسٹیکیٹڈ ہماری ورک فورس ہے وہ سم ہاؤ بہت ایزیلی اسکپ اس لیے کر جاتی ہے بیکاز یو نو اٹس اے ویری بگ پرابلم وین اٹ کمس ٹو سیٹنگ اپ این ایس ایم ای ان پاکستان. So at a district level it must be ensured کہ جتنے بھی تقاضاجات ہیں ایس ایم ایز کو سیٹ اپ کرنے کے لیے وہ کسی ایک جگہ پر ایک ہی بلڈنگ میں ود اے ویری سوئفٹ پروسیس جو ہے جو کہ ایز مچ ایز پاسبل جتنا ہو سکے پاسبل وہ کمپیوٹرائز پروسیس ہو, اس میں ہیومن رول کم سے کم ہو, ایسے فیسلٹیشن کو سیٹ اپ کرنا از اے پرائمری. دوسرا جو بڑا امپورٹنٹ ایشو اس حوالے سے فیس کرنا پڑتا ہے وہ گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز میں جو بیوروکریسی اور مینجمنٹ موجود ہے, وہ لوور لیول کی مینجمنٹ ہو یا ٹاپ لیول کی مینجمنٹ ہو, ان کا جو ایٹیٹیوڈ ہے ود ایس ایم ایز وہ بڑا رینٹ سیکنگ ہے ان جنرل. By rent seeking I means کہ وہ ڈیمانڈنگ بہت زیادہ ہے in terms of profits under the table that are basically illegal, but somehow it is also the fact کہ وہ کیونکہ government officials are not in some cases that well paid as far as the lower staff is concerned, تو بہت سارے لوگ پھر ظاہری باتیں ڈرائیو کر جاتے ہیں اس طرف. So وہ ایک another issue ہے, but the point is this کہ جو bureaucratic attitude ہے when entrepreneurs go for the fulfillment of various requirements with the government bureaucrats, تو وہاں پر یہ انشور کرنا چاہیے کہ ایسے میکینزمز ڈپلوائے کیے جائیں جس کے تحت somehow monitor بھی کیا جا سکے اس particular attitude کو, اور somehow انشور کیا جا سکے with training and education and realization and with better remuneration یا salary packages کہ somehow جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ ٹورڈز بزنس جو کر رہے ہیں یا کرنا چاہ رہے ہیں یا کر رہے ہیں ان کی طرف بہتر سے بہتر ہو سکے. ایک اور بڑا امپورٹنٹ جو ایشو ہے جو کہ حائل آتا ہے بہت سارے کیسز میں ایس ایم ایز کے لیے ڈیولپ کرنے کے لیے بزنس کرنے کے ویریس آپریشنس میں جو رکاوٹ بنتا ہے وہ بیوروکریٹک ڈسکریشن ہے. بہت سارے کیسز میں بہت سارے جو افسران ہیں ان کے پاس ڈسکریشنری پاورز ہیں. ڈسکریشنری پاورز کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی ججمنٹ پر بہت ساری چیزیں آن دا اسپاٹ ڈکلیئر کر سکتے ہیں. وہ ڈکلیریشن ایس ایم ای کے فیور میں بھی ہو سکتا ہے انٹرپرینور کے, اور وہ اس کی فیور میں نہیں بھی ہو سکتا, اور ظاہری بات ہے اسی ڈسکریشنری پاور کی وجہ سے ان کے پاس طاقت آ جاتی ہے ایکسپلوئٹ یا پھر سم ہاؤ اپنے انٹرسٹس کو بیچ میں لانے کی.
इसी तरह एक और बड़ा इशू है जो कि फेस करना पड़ता है एसएमईज को, वो गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट में इनफ कोटा या इनफ जो स्पेस है उन्हें ना मिल पाना है। तो एक एस्टिमेट के मुताबिक तकरीबन 5% गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट जो है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज सेक्टर से पूरी की जाती है, जो बहुत कम है। गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट का मतलब ये है कि बहुत सारी जारी बात है, गवर्नमेंट इदारे हैं, वो बहुत सारी उन्हें भी सप्लाईज चाहिए होती हैं, मशीनरी चाहिए होती हैं, सर्विसेज चाहिए होती हैं, जो कि वो इंडस्ट्री से मंगवाते हैं। तो बहुत सारे केसेस में जारी बात है वो लार्ज स्केल इंडस्ट्री जो है वो इन्फ्लुएंस भी रखती है, रिसोर्सेज भी रखती है, वो लॉबी भी कर सकती है, उनके पास इनफ पावर और रिसोर्सेज होते हैं। तो बहुत सारे केसेस में स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज जो है वो अपनी जगह नहीं बनाते, ऐसे बना पाते ऐसे टेंडर्स में या ऐसे सर्विस कॉल्स में जो कि गवर्नमेंट इदारे करते हैं, और फिर जारी बात है इन रिटर्न वो पे अफसो। यहाँ पर ज़रूरत यह है कि इंश्योर किया जाए कि गवर्नमेंट जो है वो एटलीस्ट या तो एक कोटा इंश्योर कर दे फॉर एसएमईज टू अवेल गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट अपॉर्चुनिटीज़, या फिर समहाउ जो क्रेडिट रिक्वायरमेंट है या जो पेमेंट साइकिल्स हैं उनको कम से कम करके, बिकॉज सारी बात है लार्ज स्केल एंटरप्राइजेस के पास पेमेंट साइकिल्स अगर उनके लंबे भी हों तो उनको इतना बड़ा मसला नहीं होता, बिकॉज उनके पास बैकअप होता है। लेकिन स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज के पास कैश क्योंकि इतना ज़्यादा नहीं होता तो वो डिलेड पेमेंट को बर्दाश्त नहीं कर सकते। सो ऐसे में बहुत सारी फैसिलिटेशन की ज़रूरत है कि ऑटोमेटिकली बहुत सारे अगर गवर्नमेंट इदारे स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज इंडस्ट्री से खरीदेंगे तो बहुत सारे केसेस में स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज सेक्टर के लिए ये बहुत बड़ी एक किस्म की सपोर्ट हो जाएगी कि अगर फॉर एग्जांपल समहाउ एक्सपोर्ट वो नहीं कर पा रहे या मार्केट की हालात थोड़े डाउन हैं, तो अगर उन्हें एटलीस्ट ये क्वेश्चन ज़रूर होगा कि गवर्नमेंट के इदारों से एक सर्टन परसेंटेज ऑफ अमाउंट उनसे परचेज की जाएगी या गुड्स की या सर्विसेज की, तो ये समहाउ इनेबलिंग होगा उनकी डेवलपमेंट के लिए। एक बड़ा इंटरेस्टिंग इनिशिएटिव है ब्रिटिश या यूके गवर्नमेंट का जो कि इस दिन में मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, वो थिंक स्मॉल इनिशिएटिव है। वहाँ पर उन्होंने गवर्नमेंट लेवल पर इस इनिशिएटिव को इंट्रोड्यूस किया और इस इनिशिएटिव के तहत, इस पॉलिसी के तहत वहाँ के जो गवर्नमेंट इदारे हैं वो फैसिलिटेट करते हैं स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस को गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट्स में। वो बाकायदा जब गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट करती है, परचेजिंग करती है, तो वहाँ पर स्पेशल एकोमोडेशन दी जाती है, स्पेशल फैसिलिटेशन की जाती है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज सेक्टर की। इससे बढ़ के जब भी एक थिंक स्मॉल का एक और जो फीचर है, एस्पेक्ट है, वो ये है कि इससे जब भी कोई ऐसा लॉ बनाया जाता है जो कि रिलेट करता है इंडस्ट्री से, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इंश्योर किया जाता है कि कंसल्टेशन कर ली जाए इस पर्टिकुलर सेक्टर से और उसके बाद इस लॉ को या पॉलिसी को इम्प्लीमेंट किया जाए। इसी तरह बाकायदा वहाँ पर इसी इनिशिएटिव के तहत ये इंश्योर किया गया है कि स्टडी किया जाए पॉलिसी जो कि लॉन्च की जाती है इंडस्ट्री पर, उसका इम्पैक्ट क्या होता है, असर क्या पड़ता है एसएमईज पर, ये भी वहाँ पर इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव के तहत जो है वो इंश्योर कराया गया। मकसद बुनियादी तौर पे यही था और यही यहाँ पे भी रिकमेंड किया जा रहा है कि स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज सेक्टर को थोड़ा सा कुशन करने की ज़रूरत है। जैसे कि थिंक स्मॉल के तहत मेरे ध्यान में एक और बात ये आ रही है कि वहाँ पर बहुत सारे केसेस में जब गवर्नमेंट की तरफ बहुत सारे ड्यूज होते हैं स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के, तो उन्हें वहाँ पर ग्रेस पीरियड्स प्रोवाइड किए जाते हैं, यानी कि उन्हें एडिशनल वक्त दिया जाता है कि वो अपनी लाइबिलिटीज़ को गवर्नमेंट के क्लियर अप कर सके। सो ऐसे बहुत सारे इनिशिएटिव जो है वो इम्पोर्टेंट है और ये बात इसलिए की जा रही है, इश्यूज इसलिए सामने रखे जा रहे हैं बिकॉज एसएमईज को मैनेज करते हुए दिस इज व्हाट द स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो ये इश्यूज फेस करते हैं। गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट के रिलेटेड ब्यूरोक्रेटिक डिस्कशन को लेकर इश्यूज हैं, ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड को लेकर। एक और बड़ा इशू जो कि फेस करना पड़ता है बहुत सारे केसेस में, बड़े शहरों में नहीं लेकिन अगर आप छोटे शहरों की तरफ मूव करें तो वहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कैपेसिटी बहुत कम है, एजुकेशन का लेवल बहुत कम है, ये बात हम पहले आइडेंटिफाई कर चुके हैं। तो बहुत सारा जो गवर्नमेंट लिटरेचर है या गवर्नमेंट पॉलिसी या रूल्स रेगुलेशंस का जो गवर्नमेंट इदारे जो मुख्तलिफ इदारे हैं उनका जो जिनसे इनको डील करना पड़ता है, वहाँ पे जो मवाद मौजूद है, इंस्ट्रक्शंस मौजूद हैं, वो अंग्रेजी में। तो इस बात की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि ट्रांसफॉर्मेशन किया जाए ऑफ इंग्लिश लिटरेचर रिगार्डिंग वेरियस इंस्टीट्यूशनल लॉज रेगुलेशंस एंड प्रोसीजर्स इनटू द लोकल लैंग्वेजेस। उर्दू तो उर्दू, लेकिन परहैप्स इट विल बी गुड के बहुत सारे केसेस में इंटरनेट को यूज़ करते हुए, वीडियो लेसन्स को या ट्यूटोरियल को यूज़ करते हुए जितना भी जिन इदारों से एसएमईज इंगेज करते हैं वहाँ पर, क्योंकि एसएमईज के लेवल पे जहाँ पर एजुकेशन और एक्सपोजर कम है उनके लिए बेसिक बात समझना दूर की बात होती है, तो बहुत सारा जो हैवी इंग्लिश लिटरेचर है वो कैसे अंडरस्टैंड करेंगे। सो यहाँ पर जारी बात है कुछ इनिशिएटिव्स की या उसकी
facilitation की requirement है, because this is what is making SME management difficult. In the next lecture we are going to discuss further issues. Till now